बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद है सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। इमरान खान साहब जो हैं उनका जो फाइनल कार्ड की वो बात कर रहे हैं, उनका फाइनल कार्ड है क्या और शहर इक़्तिदार में चीज़ें चल क्या रही हैं उस पर बात करते हैं। पहले इमरान खान साहब ने कल जो एक उनका ट्वीट आया था वो आपके सामने रखता हूँ, लेकिन मैं फिर आपको बताऊँगा कि इमरान खान साहब का फाइनल कार्ड सिर्फ वो नहीं है जिस पे हुकूमत बड़ी एक उन्हें लगता है कि भाई ये फाइनल कार्ड, ये इमरान खान का सिर्फ ये फाइनल कार्ड नहीं है। इमरान खान का फाइनल कार्ड कुछ और है। उसके इम्कानात पे बात करेंगे, उसके इम्कानात क्या हैं। पहले ये बात कर लेते हैं कि इमरान खान साहब ने कल ये पैगाम दिया जेल से। उन्होंने कहा कि मुल्क में डिक्टेटरशिप कायम हो चुकी है। रियासती दहशतगर्दी के नतीजे में 79 सियासी कारकुनान पर गोलियां बरसाई गईं और पुरअमन सियासी कारकुनान को शहीद किया गया। हमारे सैकड़ों कारकुनान लापता हैं। सुप्रीम कोर्ट को अब इसका नोटिस लेकर अपना आईनी किरदार अदा करना चाहिए। हम पहले भी इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों पर सुप्रीम कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू कर चुके हैं, लेकिन अदालतों की जानिब से कोई एक्शन नहीं लिया गया और मुल्क इस नहज पर पहुंच गया। यहाँ पर रुक के सिर्फ इतना बता दूं कि इमरान खान साहब ज़ाहिर है वो जेल में हैं, उन्हें बहुत सारी चीज़ों का पता है, लेकिन शायद इस मामले में उनकी लीडरशिप उनको ठीक तरह से आगाह नहीं कर रही कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास सो मोटो का कोई इख्तियार नहीं है और याहिया अफरीदी साहब अपने इख्तियारात सरेंडर कर चुके हैं और उनके पास कल को यही एक जवाब होगा कि मेरे पास तो कोई इख्तियारात नहीं थे, आप पिटीशन लेके आते तो फिर हम देख सकते थे। लेकिन मेरी इत्तला ये है कि अब तहरीक इंसाफ जो है वो अगले 2-3 रोज़ में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जुडिशल इंक्वायरी के लिए रजू करने जा रही है। इस हवाले से हमारे दोस्त फ़हीम अख्तर साहब पहले खबर भी दे चुके हैं। इमरान खान साहब कहते हैं कि हम 13 दिसंबर को पेशावर में शोदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए अज़ीमुशान इज्तिमा मुनक्किद करेंगे। इस इज्तिमा में अपोजिशन की सियासी जमातों को शिरकत की दावत दी जाएगी। मैं 2 नुकात पर 5 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे रहा हूँ। अंडर ट्रायल सियासी कैदियों की रिहाई, 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की शफाफ तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन का क़याम। हमारी मुज़ाकराती कमेटी उमर अयूब खान, अली अमीन गंडापुर, साहबजादा हामिद रज़ा, सलमान बिन राजा और असद कैसर पर मुश्तमिल होगी और स्टेक होल्डर्स से मुज़ाकरात करेगी। अगर इन 2 मुतालबात को ना माना गया तो 14 दिसंबर से सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू की जाएगी। इस तहरीक के नतीजे में इस तहरीक के नताइज की जिम्मेदारी हुकूमत पर होगी। सिविल नाफरमानी के नतीजे में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से अपील करेंगे कि वो रेमिटेंसेस तरसीलात ज़र को महदूद कर दें और बाइकाट मुहिम चलाएं। इस तहरीक के दूसरे मरले में इससे आगे भी जाएंगे। अच्छा, एक तो बात यह है कि ये जो पाकिस्तान के अंदर बात हो रही है ना कि इस सिविल नाफरमानी की तहरीक से कुछ नहीं होगा कि इमरान खान साहब कह देंगे कि कोई बिल ना दे और कोई टैक्स ना दे, ये चीज़ें एक हो जाएंगी। देखें, बात यह है कि इन दोनों ये इंटरनल मामला है ही नहीं। इमरान खान साहब को भी पता है कि अगर 14 दिसंबर को इमरान खान सिविल नाफरमानी की तहरीक का ऐलान कर देते हैं तो उसका एक इंटरनेशनल इम्पैक्ट है, पूरी दुनिया में ये खबर लगेगी और पूरी इमरान खान का इस वक्त जो फोकस है और तहरीक इंसाफ का फोकस जो है वो इंटरनेशनल है, वो पाकिस्तान से बाहर से है। क्योंकि तहरीक इंसाफ को इस बात का पता है कि पाकिस्तान के अंदर आपके सामने अदालतों की सूरत हाल क्या है। अदालतें इस वक्त एग्जिस्ट नहीं करती और हुकूमत फॉर्म 47 वाली आपके सामने, ब्यूरोक्रेसी आपके सामने है, पुलिस आपके सामने है, पूरा निज़ाम जिस तरह से यरगमाल है वो आपके सामने है। तो पाकिस्तान के अंदर अगर कोई ये समझता है कि कोई चीज़ हो जाएगी तो वो तो मुमकिन नहीं है। अब तहरीक इंसाफ जो इस वक्त पूरा काम कर रही है वो इंटरनेशनल फ्रंट पे कर रही है, बाहर कर रही है और वो ये समझते हैं कि बाहर से प्रेशर आएगा तो वो प्रेशर लिया जाएगा। पाकिस्तान के अंदर तो आप किसी तरह का कोई इस हुकूमत के लिए, इस निज़ाम के लिए कोई चैलेंज नहीं बचा। एक ही चीज़ होती है, जब भी किसी के साथ जुल्म होता है, जबर होता है, नाइंसाफ़ी होती है, तो वो क्या कहता है, वो कहता है मैं अदालत जाऊँगा। और इस वक्त अदालतों की सूरत हाल आपके सामने है कि अदालतों में जाना ना जाने के मुतरादिफ है। लेकिन यहाँ पे ये ज़रूर कह दूँ कि इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त अदालतें कुछ नहीं देंगी और उसकी एक वजह यह है कि इमरान खान का सबसे पहला टारगेट 26वीं आईनी तरमीम है और 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी हैं मौजूदा चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी साहब। तो वो क्यों चाहेंगे कि 26वीं आईनी तरमीम ख़त्म हो और मैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान ना रहूँ। और फिर दूसरा नंबर पे जो आईनी बेंच है वो क्यों कोई ऐसा फैसला करेगा इंडिपेंडेंट जिससे वो आईनी बेंच ही आईनी बेंच ना रहे। तो ये बात ठीक है, लेकिन वहीं पे ये ज़रूर है कि इस वक्त अगर तहरीक इंसाफ किसी भी मामले में कोई कानूनी कार्रवाई शुरू करती है तो उस कानूनी कार्रवाई से अभी तो कुछ नहीं होगा, लेकिन ये चीज़ें रिकॉर्ड पे रहती हैं, ये पेंडिंग रहती हैं और फिर जब मुल्क के अंदर थोड़ा सा आइन और कानून की बहाली होती है और कानून की हुक्मरानी का आगाज़ होता है
تو پھر یہ درخواستیں ٹیک اپ ہوتی ہیں اور ان پہ فیصلے بھی ہوتے ہیں اور تاریخ میں بہت بڑی چیزیں ہوتی ہیں. اب آپ کو میں ایک مثال دے دیتا ہوں نا. بھٹو پہ ایک ایف آئی آر اس کے خلاف کرائی گئی اور جس ایف آئی آر کو یہ سمجھا گیا کہ بوگس ہے، لیکن اسی ایف آئی آر میں وہ پھانسی پہ لٹک گئے. پھر 2010-11 میں آصف علی زرداری نے صدر تھے، انہوں نے ایک ریفرنس بھیج دیا سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ یہ بھٹو کا جو کی سزائے موت کا جو فیصلہ تھا وہ درست تھا یا نہیں تھا. اب وہ 2010-11 سے معاملہ پینڈنگ رہا، لیکن پھر کیا ہوا 2023 میں قاضی فائز عیسیٰ نے آ کے وہ معاملہ ٹیک اپ کیا اور کہا کہ وہ فیصلہ درست نہیں تھا. تو 13 سال بعد، یعنی آپ دیکھیں نا 13 سال بعد جو ایک کیس جو انہوں نے بھیجا ہوا تھا آصف زرداری نے، 13 سال بعد اس کے اوپر فیصلہ آ گیا. ٹھیک ہے، تو اسی لیے جب کوئی چیز آپ عدالت میں کوئی درخواست ڈال دیتے ہیں اور وہ پینڈنگ رہ جاتی ہے تو کئی بار 5-7 سال بعد بھی ان کے اوپر جو ہیں وہ بڑے فیصلے جو ہیں وہ آ جاتے ہیں. اور ابھی آپ دیکھیں نا کہ تحریک انصاف کے جن کارکنان کی جانیں گئی ہیں اس کے اوپر اب تک تحریک انصاف کی لیگل ٹیم نے کچھ بھی نہیں کیا، تحریک انصاف کی پولیٹیکل ٹیم نے کچھ بھی نہیں کیا، ایک صفحے کی بھی لیگل کارروائی شروع نہیں کی. عمران خان صاحب جو ہیں ان کا جو فائنل کارڈ کی وہ بات کر رہے ہیں، ان کا فائنل کارڈ ہے کیا اور شہر اقتدار میں چیزیں چل کیا رہی ہیں اس پہ بات کرتے ہیں. پہلے عمران خان صاحب نے کل جو ایک ان کا ٹویٹ آیا تھا وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، لیکن میں پھر آپ کو بتاؤں گا کہ عمران خان صاحب کا فائنل کارڈ صرف وہ نہیں ہے جس پہ حکومت بڑی ایک انہیں لگتا ہے کہ بھئی یہ فائنل کارڈ، یہ عمران خان کا صرف یہ فائنل کارڈ نہیں ہے. عمران خان کا فائنل کارڈ کچھ اور ہے، اس کے امکانات پہ بات کریں گے. اس کے امکانات کیا ہیں؟ پہلے یہ بات کر لیتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے کل یہ پیغام دیا جیل سے. انہوں نے کہا کہ ملک میں ڈکٹیٹرشپ قائم ہو چکی ہے، ریاستی دہشت گردی کے نتیجے میں 69 سیاسی کارکنان پر گولیاں برسائی گئیں اور پرامن سیاسی کارکنان کو شہید کیا گیا. ہمارے سینکڑوں کارکنان لاپتہ ہیں. سپریم کورٹ کو اب اس کا نوٹس لے کر اپنا آئینی کردار ادا کرنا چاہیے. ہم پہلے بھی انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں پر سپریم کورٹ، لاہور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر چکے ہیں، لیکن عدالتوں کی جانب سے کوئی ایکشن نہیں لیا گیا اور ملک اس نہج پر پہنچ گیا. یہاں پہ رک کے صرف اتنا بتا دوں کہ عمران خان صاحب ظاہر ہے وہ جیل میں ہیں، انہیں بہت ساری چیزوں کا پتہ ہے، لیکن شاید اس معاملے میں ان کی لیڈرشپ ان کو ٹھیک طرح سے آگاہ نہیں کر رہی کہ اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس سو موٹو کا کوئی اختیار نہیں ہے اور یحییٰ افریدی صاحب اپنے اختیارات سرنڈر کر چکے ہیں اور ان کے پاس کل کو یہی ایک جواز ہوگا کہ میرے پاس تو کوئی اختیارات نہیں تھے، آپ پیٹیشن لے کے آتے تو پھر ہم دیکھ سکتے تھے. لیکن میری اطلاع یہ ہے کہ اب تحریک انصاف جو ہے وہ اگلے 2-3 روز میں اسلام آباد ہائی کورٹ سے یا سپریم کورٹ آف پاکستان سے جوڈیشل انکوائری کے لیے رجوع کرنے جا رہی ہے. اس حوالے سے ہمارے دوست فہیم اختر صاحب پہلے خبر بھی دے چکے ہیں. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم 13 دسمبر کو پشاور میں شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے عظیم الشان اجتماع منعقد کریں گے. اس اجتماع میں اپوزیشن کی سیاسی جماعتوں کو شرکت کی دعوت دی جائے گی. میں 2 نکات پر 5 رکنی مذاکراتی کمیٹی تشکیل دے رہا ہوں. انڈر ٹرائل سیاسی قیدیوں کی رہائی، 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات کی شفاف تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کا قیام. ہماری مذاکراتی کمیٹی عمر ایوب خان، علی امین گنڈاپور، صاحبزادہ حامد رضا، سلمان اکرم راجہ اور اسد کیسر پر مشتمل ہوگی اور سٹیک ہولڈرز سے مذاکرات کرے گی. اگر ان 2 مطالبات کو نہ مانا گیا تو 14 دسمبر سے سول نافرمانی کی تحریک شروع کی جائے گی. اس تحریک کے نتائج کی ذمہ داری حکومت پر ہوگی. سول نافرمانی کے نتیجے میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے اپیل کریں گے کہ وہ ریمیٹنسز، ترسیلات زر کو محدود کر دیں اور بائیکاٹ مہم چلائیں. اس تحریک کے دوسرے مرحلے میں اس سے آگے بھی جائیں گے. اچھا، ایک تو بات یہ ہے کہ یہ جو پاکستان کے اندر بات ہو رہی ہے نا کہ اس سول نافرمانی کی تحریک سے کچھ نہیں ہوگا کہ عمران خان صاحب کہہ دیں گے کہ کوئی بل نہ دے اور کوئی ٹیکس نہ دے، یہ چیزیں ایک ہو جائیں گی. دیکھیں بات یہ ہے کہ ان دونوں یہ انٹرنل معاملہ ہے ہی نہیں. عمران خان صاحب کو بھی پتہ ہے کہ اگر 14 دسمبر کو عمران خان سول نافرمانی کی تحریک کا اعلان کر دیتے ہیں تو اس کا ایک انٹرنیشنل امپیکٹ ہے، پوری دنیا میں یہ خبر لگے گی اور پوری عمران خان کا اس وقت جو فوکس ہے اور تحریک انصاف کا فوکس جو ہے وہ انٹرنیشنل ہے، وہ پاکستان سے باہر سے ہے. کیونکہ تحریک انصاف کو اس بات کا پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر آپ کے سامنے عدالتوں کی صورتحال کیا ہے. عدالتیں اس وقت ایگزسٹ نہیں کرتی اور حکومت فارم 47 والی آپ کے سامنے، بیوروکریسی آپ کے سامنے ہے، پولیس آپ کے سامنے ہے، پورا نظام جس طرح سے یرغمال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو پاکستان کے اندر اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کوئی چیز ہو جائے گی تو وہ تو ممکن نہیں ہے. اب تحریک انصاف جو اس وقت پورا کام کر رہی ہے وہ انٹرنیشنل فرنٹ پہ کر رہی ہے، باہر کر رہی ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ باہر سے پریشر آئے گا تو وہ پریشر لیا جائے گا. پاکستان کے اندر تو آپ کسی طرح کا کوئی اس حکومت کے لیے، اس نظام کے لیے کوئی چیلنج نہیں بچا. ایک ہی چیز ہوتی ہے جب بھی کسی کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، جبر ہوتا ہے، ناانصافی ہوتی ہے
تو وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے میں عدالت جاؤں گا، اور اس وقت عدالتوں کی صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔